अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं करेले कीमा। करेले कीमा जो है वो बहुत ही मज़े का बनता है और बहुत आसानी से जो है बनके तैयार हो जाता है। और उसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, हमारे पास है ये बीफ कीमा। ये आधा किलो मेरे पास कीमा है। इसको मैंने जो है हाथ से कटवा लिया था। उसके बाद मेरे पास है ये करेले। ये किलो करेले थे, मैंने इनको काट के छील के नमक लगा के और उसे जो है इसका पानी थोड़ा सा ड्रेन करके रखा हुआ है। उसके बाद मेरे पास है ये इमली। इसको मैंने पानी में जो है भिगो के रखा हुआ है। ये मेरे पास सब्ज़ मिर्च है, टमाटर है। ये मेरे पास दही है, ये मैं 2 से 3 खाने के चम्मच जो है बस यूज़ करूँगी। ये मेरे पास है लाल मिर्च, नमक, हल्दी और ये मेरे पास है सब्ज़ी मसाला। ये मेरे पास प्याज है। इनको मैं जो है वो करेले फ्राई करने के बाद करेले जो हम प्याज वाले करेले बनाएंगे तो उसमें ये मैं यूज़ करूँगी। और ये मेरे पास है अदरक लहसुन प्याज और लहसुन है मेरे पास, सॉरी। इसको मैं जो है ये कीमे में भी डाल के प्रेशर में इनको लगा के कीमे के लिए जो कीमे का मसाला तैयार करूँगी अलग से करूँगी मैं। तो कीमा जो मुझे बनाना है उसके लिए मुझे ये लहसुन अदरक चाहिए, तो मैं कीमे में ये लहसुन अदरक डाल के अभी इसको 5 मिनट का प्रेशर लगाऊंगी। उसके बाद मैं अपने जो करेले हैं इनको फ्राई करूँगी और बाकी जो प्रोसीजर है वो मैं आपके सामने करूँगी। तो चलिए अब रेसिपी जो है हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैं प्रेशर में कीमा डालूँगी, इसी में ये मैं अदरक लहसुन भी डाल दूँगी प्रेशर में। ये फिर मैं तकरीबन इसमें 1 गिलास के करीब जो है वो पानी शामिल करूँगी। अब मैं इसमें ये जो मसाले लाल मिर्च, नमक, हल्दी और ये सब्ज़ी मसाला ये मैं सारे इसमें शामिल कर दूँगी। अब मैं प्रेशर को बंद करूँगी 5 मिनट के लिए। 5 मिनट में प्रेशर दूँगी इसको और फिर मैं आपको उसके बाद दिखाती हूँ। मैंने प्रेशर बंद कर दिया। मैं इसको 5 मिनट जो है चूल्हे पर लगाऊंगी और 5 मिनट बाद आपको प्रेशर खोल के दिखाऊंगी। ये देखें, मैंने प्रेशर जो है वो खोल दिया। कीमा हमारा तैयार है बिल्कुल। इस पर थोड़ा सा पानी है, इसको मैं थोड़ा सा पानी जो है उसको सुखा लूँगी। ये देखिए इस पर थोड़ा पानी है, ये मैं सुखा लूँगी पानी को, ताकि कीमा जो हमारा सूखा सूखा सा हो जाए। मैं सूखा सूखा सा चाहिए, पानी को मैं जल्दी सुखा लूँगी। मैं अभी पानी है तो ये मैं अपने टमाटर भी अभी इसमें कीमे में शामिल कर दूँगी, ताकि हमारे टमाटर जो है वो भी सॉफ्ट हो जाएं। जब तक पानी ड्राई होगा तब तक हमारे जो टमाटर हैं वो भी सॉफ्ट हो जाएंगे। तो अभी मैं पानी भी बस खुश्क होने वाला है, कुछ देर में टमाटर भी गल जाएंगे और फिर हम करेले जो है उनको फ्राई करेंगे। घी जो है वो मैंने कढ़ाई में डाल के गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम जो है वो करेले जो है फ्राई करेंगे। घी जो तकरीबन हमें इतना ही गर्म चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं करना, बस इतना ही। अब हम करेलों को जो है वो बिल्कुल धीमी आंच में जो है वो फ्राई करेंगे। जितना ज़्यादा इसको धीमी आंच में फ्राई करेंगे ये उतने ज़्यादा जो है वो अच्छे फ्राई होंगे और ये जलेंगे बिल्कुल भी नहीं। हम इम्ताज से जो है वो आंच पे इसको फ्राई करते हैं। अब हम इसे जो है वो ऐसे ही छोड़ देंगे 2-4 मिनट के लिए मध्यम आंच पे। ये आहिस्ता आहिस्ता से जो बनते रहेंगे। थोड़ी देर बाद हम इसकी साइड जो है वो चेंज करेंगे, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। इसमें आपने घी जो है करेले फ्राई करते हुए ज़्यादा डालना है, ताकि करेले जो है वो सारे घी में अच्छे से डूबे रहें। और करेले जो है जितना ज़्यादा घी हो करेले ज़्यादा जलते नहीं हैं। अभी हम बिल्कुल इसे आहिस्ता से आँच पे रख देते हैं फ्राई होने के लिए। थोड़ी देर बाद हम इसकी साइड जो है वो चेंज करते हैं, दिखाते हैं। ये देखिए करेले जो है हमारे वो फ्राई हो चुके हैं। मैंने जो है वो बिल्कुल करेले जो है वो फ्राई हो गए। मैं करेले जो फ्राई करने का थोड़ा सा पार्ट है वो स्किप हो गया था। तो देखिए फाइनल लुक ये करेलों की आई है। इस तरह से आपने बिल्कुल इस तरह से ये कलर लाना है करेलों का, इसको बिल्कुल अच्छे से फ्राई कर लेने। अभी जो हम हैं करेले जो है इनके अंदर ही हम प्याज डाल देंगे। देखिए करेले हमारे बड़े खूबसूरत से बन गए हैं। ये देखिए माशाल्लाह से, देखिए बहुत ज़बरदस्त जो है बन गए हमारे करेले। अब हम इसमें जो है वो प्याज शामिल करेंगे। अब हम इसमें जो प्याज है उसको शामिल कर देंगे। ये देखिए माशाल्लाह प्याज जो है उसको हम अच्छे से फ्राई कर करेलों में जो है वो फ्राई करेंगे। ये थोड़ा सा अपना जो कलर है वो चेंज कर देगा। प्याज इस टाइम में आप चाहें तो करेले निकाल के अलग से प्याज को फ्राई कर सकते हैं,
لیکن ہم جو ہے وہ اس لیے کریلوں کے اندر اس لیے شامل کر رہے ہیں کیونکہ پیاز ڈالنے سے پیاز میں تھوڑی سی مٹھاس ہوتی ہے، اور جو مٹھاس ہوتی ہے وہ تھوڑی سی پیاز والی ہوتی ہے، وہ کریلوں میں شامل ہو جاتی ہے، اور اس طرح سے کریلے جو ہیں ان میں کڑوا پن جو ہے وہ نہیں آتا، کم ہو جاتا ہے کافی حد تک۔ اس لیے جب بھی آپ کریلے بنائیں تو کریلے کو فرائی کرنے کے بعد اس طرح سے پیاز ڈال لیں تو پیاز کی جو کڑواہٹ ہے وہ کنٹرول ہو جاتی ہے، بہت کم حد تک کم ہو جاتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی جو میں نے سبز مرچ کاٹ کے رکھی تھی نا، وہ بھی میں اس میں شامل کر کے اس کو جو ہے وہ فرائی کروں گی۔ پیاز کو ہم نے زیادہ نہیں فرائی کرنا، اس کا صرف کلر جو ہے وہ ہم نے چینج کرنا ہے، اور پیاز جو ہے ہمیں وہ اسے اچھے سے فرائی کرنا ہے۔ اس کا کلر جو ہے وہ بالکل ہم نے جلانا نہیں ہے، بالکل ہلکا سا کلر چینج کرنا ہے، اور اتنا پکانا ہے کہ پیاز سافٹ ہو جائے اچھے سے۔ دیکھیں ہمارا جو آئل تھا وہ گھی تھا وہ بہت زیادہ گرم تھا، کیونکہ وہ ہم نے کریلے اس میں فرائی کیے ہوئے تھے، اور پیاز ڈالتے ہی جو سافٹ ہونا جو اسٹارٹ ہو چکا ہوا ہے۔ ہم اسے مزید 5 منٹ جو ہے اس کو فرائی کریں گے، اسی طرح سے اس کو مزید جو ہے وہ پکائیں گے۔ اس کی لک دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی زبردست آ رہی ہے، سفید پیاز ہے، براؤن جو ہے وہ کریلے فرائی ہو چکے ہوئے ہیں، اور سب مرچ ہے وہ دیکھیں کتنی زبردست جو ہے اس کی لک آ رہی ہے ماشاءاللہ سے۔ آپ اسے ضرور ٹرائی کریں، ضرور بنائیں، آپ کے گھر والوں کو بہت پسند آنے والے ہیں یہ۔ بس ہم اسے 5 منٹ جو ہے وہ فرائی کریں گے، اس کا تھوڑا سا اس کو اور سافٹ کریں گے۔ جیسے ہی تھوڑا سا اور سافٹ ہوگا تو پھر ہم آپ سے جو ہے ملتے ہیں کچھ دیر بعد، پیاز کو سافٹ کرنے کے بعد، تو تھوڑی دیر بعد ملتے ہیں۔ کریلے بالکل سافٹ ہو گئے، ہمیں کریلوں کا اتنا ہی کلر چینج کرنا ہے۔ اب ہم نے جو اپنا قیمہ رکھا ہوا تھا اس کو ہم اس میں اس اسٹیج پہ ہم اس میں اپنا وہ جو قیمہ تھا وہ شامل کر دیں گے سارا۔ اچھے سے ہم سارا قیمہ جو ہے اس کو شامل کر لیں گے۔ اس کے ساتھ یہ جو میں نے املی اور یہ پانی رکھا ہوا تھا یہ بھی شامل کر دیں۔ ابھی آپ کو بہت اچھے سے اس کو فرائی کرنا ہے۔ جو نمک مرچ ہے ہماری جو قیمے میں ہم نے شامل کی تھی وہ اچھے سے جو ہے وہ کریلوں میں مکس ہو جائے، اور پیاز میں جو ہے مکس ہو جائے اچھے سے سالن میں۔ اسی اسٹیج پہ ہم اس میں 1.5 کھانے کا چمچ جو ہے اپنا جو دہی جو میں نے رکھی تھی وہ شامل کروں گی۔ میں اس میں دہی شامل کروں گی، اس میں 1.5 چمچ۔ ماشاءاللہ سے دیکھیں لک کتنی زبردست آئی ہے کریلوں کی۔ قیمہ کریلے جو ہے یہ بڑے مزے کے بنتے ہیں، بہت زبردست بنتے ہیں، اور ہمارے گھر میں تو یہ سب کو پسند ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو کریلے پسند نہیں ہوتے، تو آپ اس طرح سے کریلے قیمہ جو ہے ان کو بنا کے کھلائیں تو ان کو بڑا مزہ آئے گا، ان کو بڑے اچھے لگیں گے، اور ان کی بھی یہ فیوریٹ ڈش بن جائے گی۔ اب آہٹ کا کوئی مسئلہ ہے تو وہ جو ہے میں نے آپ کو بتایا پیاز والا طریقہ، آپ اس طرح سے کریں گے تو اس سے کریلے کی جو کڑواہٹ ہے وہ کافی حد تک کم ہو جائے گی۔ ابھی ہم اسے اچھے سے جو ہے وہ فرائی کرتے ہیں۔ کریلے جو ہمارے وہ اچھے سے فرائی ہو گئے ہیں، یہ دیکھیں بالکل فرائی ہو گئے ہیں۔ مسالہ جو تھا اس میں اچھے سے مکس ہو گیا ہوا ہے سارا۔ میں نے اس کو جو ہے وہ 5 منٹ فرائی کیا تھا، ابھی میں اس کو 2 منٹ کا دم دوں گی۔ 2 منٹ کا جو ہے میں اسے دم دوں گی۔ 2 منٹ بعد یہ فائنلی تیار ہو جائے گا۔ 2 منٹ بعد میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں۔ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا کریلا قیمہ جو ہے بن کے تیار ہے۔ اس کی فائنل لک دیکھیں آپ، کتنی زبردست آئی ہے، یہ بہت ہی مزے کے ہیں۔ ایک دفعہ بنا کے ٹرائی کریں، آپ کے گھر پہ جو نہیں بھی کھاتا وہ بھی اس کو جو ہے وہ کھائے گا، اس کو یہ بہت زیادہ پسند آنے والے ہیں، تو آپ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہم نے بنائی ہے یہ گھر میں تندوری روٹی، توے کے اوپر تندوری روٹی میں نے یہ بنائی ہے۔ اس کا لنک آپ کو ہمارے چینل پہ مل جائے گا کہ کس طرح سے ہم توے پہ تندور کی روٹی جو ہے وہ گھر میں بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارا کریلا قیمہ بن کے تیار ہے، اس کے ساتھ ہم نے تندوری روٹی بنائی ہے، یہ بہت ہی مزے کی بنی ہے، بہت ہی یمی بنی ہے، آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، پھر ملوں گی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ چاہتے ہوئے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، فرینڈ اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں۔
اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.